गाने वाले की दर्द भरी आवाज रात के अंधेरे में जादू जगा रही थी। खिड़की के पट खुले हुए थे। ठंडी हवा के झोंके खिड़की से आकर उसके चेहरे को छू रहे थे और बालों की लटें छेड़खानी कर रही थीं। स्केचिंग छोड़कर वह खिड़की बंद करने को उठी क्योंकि हवा डिस्टर्ब कर रही थी। खिड़की बंद करते हुए उसकी नजर पेड़ों पर पड़ी जो अंधेरे में डरावने लग रहे थे। सन्नाटा दूर तक फैला हुआ था। हवाएं सरगोशियां कर रही थीं और उन सरगोशियों में बहुत से राज छुपे हुए थे। ऊपर से गाने के बोल ऐसा लग रहा था जैसे उसके दिल की वीरानी बयान कर रहे हों, जुदाई का राग अलाप रहे हों। वह एकदम खिड़की बंद करके पलटी और तेज रोशनी में स्केचिंग करने लगी। गाने के बोल मगर उसे कहीं दूर ले गए थे। यादों का सफर शुरू हो चुका था। फिर गाने की आवाज अचानक बंद हो गई। अपने बालों की लटें कानों के पीछे समेटते हुए उसने पलटकर पीछे देखा। मसला क्या है तुम्हारे साथ? रात के 1 बजे ऊंची आवाज में गाना लगा रखा है। बंदा यह तो देखे कि कोई सोया हुआ है, इतना एहसास तो होना चाहिए। अनीला ने स्पीकर के तार निकालकर एक तरफ फेंके, फिर स्केच बनाने वाली को झाड़ा। यह मेरा कमरा है, मेरी मर्जी जो चाहे करूं। दानी नागवारी से कहकर अपने काम में लग गई। जानती हूँ कि तुम्हारा कमरा है, मगर यह सोचो कि साथ वाला कमरा मेरा है और दिसंबर की खामोश रातों में सुई गिरने तक की आवाज चुभने लगती है और तुमने तो शोर मचा रखा है। यह पेंटिंग और यह जोरदार म्यूजिक, इस वक्त कोई तुक भी है? अनीला तैश में फुंकारती उसके करीब आई और जैसे ही स्केच को गौर से देखा तो माथे पर बल पड़ गए। बेवफा लोगों की याद रखने और उनकी तस्वीर बनाने से वह लोग मिल नहीं जाते। अनीला उसे लताड़ती वापस चली गई। वह जानती थी कि दानी से बात करने और समझाने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि मोहब्बत दीवानी होती है। मोहब्बत तब तक महबूब को बेवफा नहीं कहती अनीला बेगम जब तक उसकी बेवफाई का कोई पक्का सबूत न मिल जाए। आंखों देखी और कानों सुनी पर हरगिज यकीन नहीं करती, चाहे पूरी दुनिया महबूब को बेवफा और हरजाई कहती रहे। किसी के कहने से रत्ती भर फर्क नहीं पड़ता। मैं उसे कैसे बेवफा समझूं और क्यों समझूं? अनीला के कमरे में से चले जाने के बाद दानी बड़बड़ाई और स्केच को जी भर के देखा और आंखों में आए आंसुओं को बेदर्दी से साफ किया। इन लोगों को क्या पता कि मोहब्बत क्या होती है। कभी मोहब्बत की हो तो पता चले, यह तो बस मोहब्बत करने वाले ही जानते हैं। दानी ने स्केच को ये सब सोचते हुए देखा और रंग भरने का काम कल पर छोड़कर सोने की तैयारी करने लगी। उसने अपना बिस्तर ठीक किया, लाइट बंद की और लेट गई, मगर नींद आंखों से कोसों दूर थी। माजी की खट्टी मीठी यादें एक के बाद आती चली गईं। जिंदगी किस कदर खूबसूरती से गुजर रही थी। हर तरफ सुकून था, आराम था। दानी, अनीला और दानियाल 3 बहन भाई और एक बहुत ही मोहब्बत करने वाला बाप। माँ को तो तीनों ने देखा ही नहीं था, अगर देखा भी था तो सिर्फ तस्वीरों में। माँ के साये में वह तीनों परवान तो नहीं चढ़े थे, मगर बाप ने माँ की कमी महसूस नहीं होने दी थी। बाप ने बड़े प्यार से उन्हें माँ और बाप दोनों बनकर पाला था, अच्छा बुरा समझाया था, बेहतरीन तरबियत दी थी। फिर भी कुछ न कुछ कमी तो रह ही जाती है। बिन माँ के बच्चे कहीं न कहीं से कुछ अधूरे जरूर होते हैं। दानी जब यूनिवर्सिटी लेवल से आई तो एक चार्मिंग से लड़के पर दिल हार बैठी। कैसे न हारती, हर इंसान खूबसूरती पर ही तो मरता है, चाहे वह खुद खूबसूरत हो या ना हो, मगर साथ ही खूबसूरत चाहता है। दानी और दानिश क्लास फेलोज थे। दोनों ने साथ साथ मास्टर्स किया। शुरू की पसंदीदगी आगे चलकर मोहब्बत की डोर में बंध गई। दानिश एक गरीब घराने से ताल्लुक रखता था। बैकग्राउंड मजबूत न थी, बहुत सी कमियों के बावजूद उसकी खूबी उसकी शक्ल सूरत थी। इसी के साथ वह ज़हीन भी था, पढ़ने लिखने में तेज था। इसी वजह से उसे स्कॉलरशिप मिल गई और ऊंची तालीम का रास्ता खुल गया। वह अपनी पर्सनालिटी की वजह से बहुत हरदिल अजीज था। दानिश के मुकाबले में दानी का ताल्लुक अमीर घराने से था। पैसे की कोई कमी न थी, जो चाहते खरीद लेते। दानिश के ख्वाब बड़े थे। वह स्कॉलरशिप पर बाहर
اور تعلیم حاصل کرنے کے لیے امریکہ جا رہا تھا تاکہ خوب خوشحال ہو سکے، مگر باہر جانے سے پہلے وہ دانی کو اپنا لینا چاہتا تھا۔ دانی بہت خوبصورت نہ صحیح بے حد مالدار تو تھی، اسی لیے اس نے دانی کو اپنی خواہش بتا دی۔ دانی، تم میری پہلی اور آخری پسند ہو، میری محبت ہو، میں تمہیں اپنا بنا لینا چاہتا ہوں۔ تمہارا ہاتھ مانگنے تمہارے گھر کب آؤں؟ سچی؟ دانی خوش ہو گئی۔ وہ خود بھی یہی چاہتی تھی۔ اس نے اپنے گھر والوں کو ساری بات کھل کر بتا دی کیونکہ اسے ہر طرح کی آزادی گھر میں حاصل تھی۔ ٹھیک ہے، اگلے سنڈے کو اسے گھر بلا لو چائے پر، تب تک میں اس کے بارے میں پوری معلومات بھی حاصل کر لوں گا۔ لڑکا ہینڈسم ہے، اس کا ایجوکیشن ریکارڈ اچھا ہے تو اسے قبول کرنے میں مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ اس کے باپ نے کھلے دل سے اس کا حوصلہ بڑھا دیا۔ تھینک یو سو مچ مائی ڈیئر ڈیڈی۔ دانی کے دل کی کلی کھل گئی۔ اس نے فوراً فون کر کے دانش کو یہ خوشخبری سنا دی۔ اگلے سنڈے کو دانش دانی کے محل جیسے شاندار گھر آ گیا اور حیرت سے گھر کی سجاوٹ اور شان کو دیکھنے لگا۔ دانی تو اس کی سوچ سے بھی بڑے گھر کی مالک تھی۔ دانش بہت خوبصورت تھا، بہترین ایجوکیٹڈ تھا، صحت بھی اچھی تھی، مگر اس کی آنکھوں کی تیز چمک دانی کے باپ اور بھائی سے چھپی نہ رہ سکی۔ دیکھنے میں وہ ٹھیک ٹھاک تھا۔ تم اگر میری بیٹی سے شادی کرنا چاہتے ہو تو ہماری کچھ شرطیں تمہیں پوری کرنی ہوں گی۔ ٹھاٹدار ناشتے پانی کے دوران دانی کے باپ عمران صاحب نے دانش سے کہا، جی جی بالکل، میں آپ کی ہر شرط ماننے کو تیار ہوں۔ اپنی بوکھلاہٹ پر قابو پاتے ہوئے دانش جلدی سے بولا، تو سب سے پہلے خود کو دانی کے قابل بناؤ۔ عمران صاحب کی بات سن کر دانش کا چہرہ بجھ سا گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ اگلی شرط بتاتے دانی چلائی، ڈیڈی یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ دانش اتنا قابل تو ہے؟ اسے باپ کی بات بری لگی تھی۔ وہ دانش کے سامنے خود کو شرمندہ محسوس کر رہی تھی۔ بے شک یہ پڑھائی اور شکل صورت کے حوالے سے تمہارے قابل ہے، مگر سٹیٹس تو نہیں ہے نا۔ یہ جو آرام اور آسانیاں تمہیں اس گھر میں حاصل ہے، کیا ایسی سب سہولتیں دانش تمہیں دے سکتا ہے شادی کے بعد؟ کیا تم ان کے بغیر رہ لو گی؟ ہاں، اگر یہ کسی قابل بن گیا تو خوشی خوشی ہم تمہارا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیں گے، اگر نہیں تو یہ یہاں سے جا سکتا ہے۔ عمران صاحب نے دبنگ انداز میں کہا اور ڈرائنگ روم سے باہر نکل گئے، کیونکہ انہوں نے دانش کے حالات کے بارے میں پہلے ہی ساری جانکاری حاصل کر لی تھی۔ اس کا گھرانہ کافی غریب تھا۔ ان کے جانے کے بعد دانیال اور انیلا بھی ڈرائنگ روم سے اٹھ کر چلے گئے۔ دانش اور دانی اکیلے رہ گئے۔ دانش، میں معافی چاہتی ہوں ڈیڈی کی طرف سے۔ تمہیں تو پتا ہے کہ وہ میرے معاملے میں کتنے جذباتی ہیں۔ میں انہیں منانے کی کوشش کروں گی۔ دانی نے اسے سہارا دینے کی کوشش کی۔ وہ کبھی دانش کو دیکھتی تھی اور کبھی ڈرائنگ روم کے دروازے کی طرف۔ کوئی بات نہیں، میں سمجھ سکتا ہوں، ہر باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ بیٹی کی شادی اچھے خوشحال خاندان میں کر سکے۔ میں تمہارے قابل بننے کی کوشش کروں گا، مجھے 2 سال کا وقت دو۔ دانش نے اس کو حوصلہ دینے کی کوشش کی۔ اس کی بات سن کر دانی کی آنکھوں میں خوشی چمکنے لگی۔ میں تمہارا انتظار کروں گی، دانی نے فوراً کہا اور پھر نہ جانے کیا سوچ کر بولی، سنو، یہ دسمبر کا مہینہ ہے، جدائی کا مہینہ۔ محبت کے مارے لوگ کہتے ہیں کہ دسمبر میں محبوب بچھڑ جائے تو انتظار کرنے والی کی زندگی بھر کا روگ لگ جاتا ہے۔ انتظار ہی انتظار رہتا ہے، کوئی وعدہ وفا نہیں ہوتا۔ دانی نہ جانے کیوں اداس ہو کر صوفے پر گر سی گئی۔ ایسا نہیں ہے، میں واپس آنے کے لیے جا رہا ہوں، دانش نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے یقین دلایا۔